अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हमारे सफ़र की मंजिल है यूरो एशिया में वाक़या एक अहम मुल्क आज़रबाईजान। वो ममालिक जो बरआज़म यूरोप और बरआज़म एशिया के दरमियान वाक़या हैं, इन्हें यूरो एशियाई ममालिक कहते हैं। रूस, तुर्की, मोल्डोवा, जॉर्जिया, आज़रबाईजान और आर्मीनिया यूरो एशियाई ममालिक हैं। आज़रबाईजान, जिसका 95% हिस्सा यूरोप और 5% एशिया में है। आज़रबाईजान भी इन ममालिक में शामिल था जिसने 1991 में सोवियत यूनियन से आज़ादी हासिल की। इसे लैंड ऑफ फायर भी कहते हैं। ये नाम इसे 1864 में यहाँ दरियाफ्त होने वाली तेल और गैस के वसी ज़खायर की वजह से दिया गया, लेकिन अपनी आज़ादी के साथ ही ये मुल्क इंडिया और पाकिस्तान की तरह तनाज़ात का शिकार हो गया। आज़रबाईजान और आर्मीनिया के दरमियान इख्तलाफात की वजह नागोरो करबाख का वो मुतनाज़ा इलाका है जिसे दोनों ममालिक अपना हिस्सा तस्वर करते हैं। नागोरो करबाख का ये इलाका आज़रबाईजान और आर्मीनिया के दरमियान सरहद पर वाक़या है। इसके एक जानिब आज़रबाईजान और दूसरी जानिब आर्मीनिया शामिल है। अगरचे ये इलाका मुस्लिम अक्सरियती आबादी पर मुश्तमिल है, लेकिन इसके बावजूद आर्मीनिया ने यहाँ अपनी फ़वाज दाखिल कर दी और इस पर कब्ज़ा कर लिया, जिसके बाद आज़रबाईजान ने भी अपनी फ़वाज नागोरो करबाख में दाखिल कर दी और दोनों जानब से लड़ाई शुरू हो गई। अक़वाम मुत्तहिदा ने ये सूरत हाल देखी तो रेफरेंडम का ऐलान कर दिया और जंग बंदी करा दी, लेकिन आज तक इस इलाका में कभी रेफरेंडम नहीं हुआ, बल्कि इसी तरह जिस तरह कश्मीर में आज तक कश्मीरियों की मर्ज़ी के मुताबिक रेफरेंडम नहीं हुआ, यहाँ भी कोई रेफरेंडम आज तक नहीं हुआ, और अगर हुआ भी तो वो भी बराए नाम। आज़रबाईजान और आर्मीनिया के इस तनाज़ा पर कई जंगें भी हो चुकी हैं। हालिया कशीदगी की वजह भी यही इलाका है, लेकिन इस वक्त हालात मुख्तलिफ हैं, क्योंकि आज़रबाईजान ने ऐलान किया है कि अब जंग बंदी उस वक्त तक नहीं होगी जब तक नागोरो करबाख का इलाका आर्मीनिया से आज़ाद नहीं करा लिया जाता। और ऐसा ही हुआ। चंद दिन कबल आज़रबाईजान की न्यूज़ कास्टर ये खबर सुनाते हुए रो पड़ी जब इसे ये इतला दी गई कि आज़रबाईजान ने ये इलाका आर्मीनिया से ले लिया है। नाज़रीन, पाकिस्तान और तुर्की ने हमेशा आज़रबाईजान का साथ दिया, और जिस पर आज़रबाईजान के वज़ीर आज़म ने हालिया दिनों में इसका शुक्रिया भी अदा किया। पाकिस्तान, अमेरिका और तुर्की के बाद वो वाहिद मुल्क था जिसने सबसे पहले आज़रबाईजान को तस्लीम किया, लेकिन आर्मीनिया को तस्लीम नहीं किया। और ये समझ से बालातर है कि आज़रबाईजान, जिसने खुद आर्मीनिया को तस्लीम किया हुआ है, लेकिन पाकिस्तान वो वाहिद मुल्क है जिसने आर्मीनिया को तस्लीम नहीं किया। नाज़रीन, हमारी कंपनी में एक कंसल्टेंट जिसका नाम अलेक्सी है, वो आर्मीनिया से है, और इस वीडियो के ड्राफ्ट में उससे ली गई मालूमात भी शामिल है, जिसका मैं शुक्रगुजार हूँ। नाज़रीन गिरामी, अब आते हैं अपने असली मौजू की तरफ। आज़रबाईजान जनूब मशरकी यूरोप में वाक़या एक दुनिया का 91 नंबर पर मौजूद बड़ा मुल्क है। इसे लैंड ऑफ फायर भी कहते हैं। आज़रबाईजान तुर्किश ज़ुबान का लफ्ज़ है, बिल्कुल इसी तरह जैसे उर्दू ज़ुबान में बहुत से तुर्किश अल्फाज शामिल हैं। आज़र का मतलब आग और बाईजान का मतलब हफाजत करने वाला है, यानी आग की हफाजत करने वाला। इसकी आबादी 1,28,00,000 अफराद पर मुश्तमिल है और आबादी के लिहाज से ये दुनिया का 91 नंबर पर मौजूद बड़ा मुल्क है। इसका रकबा 86,600 किलोमीटर है और ये दुनिया का 112वां बड़ा मुल्क है। 1922 से 1991 तक ये मुल्क उस वक़्त की सुपर पावर सोवियत यूनियन के कब्ज़ा में रहा। 30 अगस्त 1991 में दीगर रियासतों की तरह ये भी दुनिया के नक्शे पर एक नए मुल्क की हैसियत से नमूदार हुआ।
جبکہ اس کے برعکس آرمینیا ایک عیسائی ملک ہے جس کی آبادی محض 31 لاکھ ہے۔ آذربائیجان کا جھنڈا 3 رنگوں پر مشتمل ہے: نیلا، سرخ اور سبز۔ نیلا رنگ یورپی یونین کو ظاہر کرتا ہے، سرخ رنگ اور چاند ستارہ جنگ آزادی کی جدوجہد، جبکہ سبز رنگ مسلم آبادی کو ظاہر کرتا ہے۔ ناظرین گرامی، آذربائیجان کی 97% آبادی مسلمان ہے، لیکن یہ ریاستی مذہب نہیں بلکہ یہ ملک ایک سیکولر اسٹیٹ ہے، یعنی یورپ کا کلچر یہاں عام ہے۔ آپ اس کے بازاروں، رسم و رواج اور ان کے پہناووں کو دیکھ لیں، یہ لوگ معاشرتی لحاظ سے یورپ کے قریب تر ہیں۔ عورتیں دکانوں پر کام کرتی ہیں، ان کا لباس مختصر تر ہوتا ہے۔ یہاں نائٹ کلب کھلے ہوئے ہیں۔ یہاں کی انگور سے بنی شراب پوری دنیا میں مشہور ہے۔ ناظرین، آذربائیجان کا ذکر کریں لیکن ٹورزم کا ذکر نہ کریں تو یہ آذربائیجان کے ساتھ زیادتی ہوگی۔ باکو، جس کو منی دبئی بھی کہتے ہیں، یہ شہر آذربائیجان کا دارالحکومت ہے اور سب سے زیادہ آبادی والا شہر بھی۔ سستا سیاحتی ویزا، ای ویزا، شراب، جوا خانے اور مخلوط طرز معاشرت باکو کو ٹورزم کے لیے پرکشش ملک بناتا ہے۔ پوری دنیا سے لاکھوں سیاح ہر سال یہاں کا رخ کرتے ہیں۔ چونکہ یہ ملک تقریباً یورپ میں واقع ہے تو بہت سے پاکستانی اور انڈین لوگ یورپ جانے کے چکر میں اس ملک کا رخ کرتے ہیں، اور ایجنٹ بھی یورپ کے سہانے خواب دکھا کر لوگوں کو لوٹتے ہیں۔ اس شہر کو بھی وینس کی طرز پر بنایا گیا ہے، یعنی پورے شہر میں جگہ جگہ ندیاں اور آبشاریں بنائی گئی ہیں۔ یہ لوگ روٹی کی بڑی قدر کرتے ہیں اور روٹی پھینکتے نہیں بلکہ پرانی روٹی کی کوئی نہ کوئی ڈش بنا لیتے ہیں، جیسے کتابی وغیرہ، جو کہ یہاں کی مشہور ڈش ہے۔ ناظرین، یہ لوگ خام تیل یا سالٹ سے نہانے کو صحت بخش قرار دیتے ہیں اور یہ خیال کرتے ہیں کہ ایسا کرنے سے وہ بیماریوں سے دور ہو جاتے ہیں۔ یہ چائے کے ساتھ جیم کھاتے ہیں اور عموماً دن میں 3 سے 4 مرتبہ چائے ضرور پیتے ہیں۔ یہاں اعلیٰ قسم کے گھوڑے پائے جاتے ہیں جو کہ اپنی برق رفتاری کی وجہ سے پوری دنیا میں مشہور ہیں۔ عام ریسلنگ یہاں کا مشہور کھیل ہے۔ ناظرین، پوری دنیا میں سب سے زیادہ مٹی کے آتش فشاں یہاں پائے جاتے ہیں، جو کہ 400 کلومیٹر کے رقبہ پر پھیلے ہوئے ہیں۔ کارپٹ میوزیم یہاں کی مشہور بلڈنگ ہے جو کہ کارپٹ کی طرح لپٹی ہوئی ہے۔ ناظرین، آذربائیجان کی اکانومی کی بات کریں تو یہ ایک امیر ترین ملک ہے۔ 1864 میں یہاں سے تیل و گیس دریافت ہوئے اور کبھی یہ پوری دنیا کی طرف سے زیادہ تیل و گیس کی ضروریات پورا کرتا تھا۔ باکو بندرگاہ آذربائیجان کی اکانومی کے لیے ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتی ہے۔ آذربائیجان کی کرنسی کا نام منات ہے، جس کے فونٹ کو یورپ کی طرز پر بنایا گیا ہے، یورپین کرنسی کی طرح ڈیزائن کیا گیا ہے۔ ایک منات 96 پاکستانی روپوں، 43 انڈین روپوں اور 50 بنگالی ٹکوں کے برابر ہے۔ پاکستان سے اس کا وقت 1 گھنٹہ ہے۔ اس کا کالنگ کوڈ 994 جبکہ ڈومین نیم AZ ہے۔ ناظرین، میں امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ساتھ موجود گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ آئندہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بر وقت آپ کو ملتا رہے۔ السلام علیکم۔